अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अमेज़ॉन वर्चुअल असिस्टेंट प्रोग्राम की अगली किस्त को लेके आपके सामने हाज़िर है। आपकी आसानी के लिए लेक्चर्स को उर्दू ज़बान में बयान किया गया। सवालात पूछने के लिए कमेंट्स में सवालात लिखें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। अमेज़ॉन वर्चुअल असिस्टेंट को अंडरस्टैंड करने के लिए कुछ सवालात का समझना ज़रूरी है, जैसा कि व्हाट इज़ ई कॉमर्स। एक ऐसा ख़रीदारी का अमल जिसमें इंटरनेट शामिल हो ई कॉमर्स कहलाता है और इसकी इकसाम मदरजा ज़ात है, जैसे बिज़नेस टू बिज़नेस है, बिज़नेस टू कंज्यूमर है, कंज्यूमर टू बिज़नेस है और कंज्यूमर टू कंज्यूमर है। ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ। B2B का मतलब है बिज़नेस टू बिज़नेस, B2C का मतलब है बिज़नेस टू कंज्यूमर, C2B कंज्यूमर टू बिज़नेस, C2C कंज्यूमर टू कंज्यूमर। आपको इसके आगे मॉडल्स भी बताएंगे। B2B बिज़नेस जो है एक ऐसा कारोबारी ऑनलाइन निज़ाम है जिसके तहत कोई भी दो कारोबार बाहमी ताउन से ख़रीदो फरोख्त और लेन देन की सहूलत फराहम करें तो इस निज़ाम अमल को बिज़नेस टू बिज़नेस कहा जाएगा। इसको अंडरस्टैंड करने के लिए मैंने यहाँ पे एक ये डायग्राम दे दी है या एक वेबसाइट दे दी है। अगर ये कीबोर्ड एक बिजनेसमैन ज़्यादा तादाद में कारोबार के लिए खरीदे तो ये B2B कहलाएगा। B2C बिज़नेस टू कंज्यूमर एक ऐसा कारोबारी ऑनलाइन निज़ाम जिसके तहत कोई भी शख्स किसी भी कारोबार से अपनी ज़रूरत के मुताबिक ख़रीदो फरोख्त और लेन देन करे तो इस निज़ाम अमल को बिज़नेस टू कंज्यूमर कहा जाएगा। अब इसकी मिसाल जो है B2C बिज़नेस टू कंज्यूमर, अगर ये कीबोर्ड एक शख्स अपनी ज़रूरत के मुताबिक ख़रीदे तो ये B2C होगा, क्योंकि वो बिज़नेस से परचेज़ कर रहा है। कंज्यूमर है वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़रूरत के मुताबिक एक चीज़ को परचेज़ कर रहा है तो वो बिज़नेस टू कंज्यूमर होगा। इसी तरह C2B कंज्यूमर टू बिज़नेस एक ऐसा कारोबारी निज़ाम ऑनलाइन निज़ाम जिसके तहत कोई भी शख्स किसी भी कारोबार को कारोबार की ज़रूरत के मुताबिक अपनी खिदमात या कुछ फ़रोख्त और लेन देन करे तो इस निज़ाम अमल को कंज्यूमर टू बिज़नेस कहा जाएगा। अब C2B कंज्यूमर टू बिज़नेस का मॉडल जो है ये आपके सामने कि दो बंदे आपस में बातचीत कर रहे हैं और सेंटर में एक बंदा लैपटॉप लेकर बैठा हुआ है और साथ ही एक लेडी खड़ी है जो कि वहाँ से शायद सर्विसेज ले रही है या दे रही है। अब साथ ही एक बिजनेसमैन है टाई वगैरह डाले हुए, वो उनसे कुछ डिमांड कर रहा होगा। मतलब ये मॉडल में ये चीज़ दिखाई गई है और उसके नीचे आप डायग्राम में देख लो C2B जो है अगर कंज्यूमर जो है वो बिज़नेस को कोई चीज़ प्रोवाइड कर रहा है या अपनी सर्विसेज दे रहा है तो वो C2B होगा। अगर बिज़नेस वही चीज़ अपने कंज्यूमर को दे रहा है तो वो B2C कहलाएगा। उर्दू में मैंने लिखा हुआ है अगर कोई एक शख्स अपनी खिदमात या चीज़ों को किसी कारोबार को फ़रोख्त कर दे तो ये अमल C2B कहलाएगा। C2C कंज्यूमर टू कंज्यूमर ये चीज़ें जो हैं हमें अक्सर अपने बाज़ारों में मिलती हैं और हम लोग इसकी वाज़ेह मिसाल भी देख चुके हैं, लेकिन फिर भी आपको बताने के लिए एक ऐसा कारोबारी ऑनलाइन निज़ाम जिसके तहत कोई भी शख्स किसी भी दूसरे शख्स को उसकी ज़रूरत के मुताबिक अपनी खिदमात या कुछ फ़रोख्त और लेन देन करे तो इस निज़ाम अमल को हम कंज्यूमर टू कंज्यूमर कहेंगे। ये इसका मॉडल है। दो कंज्यूमर इंटरनेट के थ्रू एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं तो फिर आपस में डील कर लेते हैं। इस किस्म के निज़ाम अमल हमें जो है वो बाज़ारों में मिलते हैं। बाज़ार में मतलब वो एक दूसरे को जानते होते हैं, लेकिन ये पर्सनली जो है वो एक दूसरे को शायद नहीं जानते तो वो कंप्यूटर के थ्रू एक कारोबार से दूसरे कारोबार या एक बंदा दूसरे बंदे से वो क्या करता है अपनी ज़रूरत के मुताबिक जो है उनसे बातचीत करके अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करता है। और इसकी एक वाज़ेह मिसाल हमारे जो पाकिस्तान में OLX है वहाँ से क्या होता है कंज्यूमर ही अपनी प्रोडक्ट को लगा रहा होता है, कंज्यूमर ही उसको दे के वो उसको ख़रीद रहा होता है तो वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक दूसरों से ज़र मुबादला करके मतलब जिससा भी उन्होंने आपस में बातचीत करके उसको आगे कैरी ऑन कर लेते हैं।
अमेज़ॉन वर्चुअल असिस्टेंट में 2 तरीक़ों से ख़दमात और चीज़ों को फ़रोख्त किया जाता है, FBA और FBM। FBA फुलफिलमेंट बाय अमेज़ॉन और FBM फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट। FBA का मतलब है जी अमेज़ॉन की फ़राहम करदा सहूलियात को इस्तेमाल करते हुए अपनी खदमात या चीज़ों को बेचा जाए। और FBM का मतलब है कि इसको रिवर्स कर लें कि वो जो चीज़ें जो अमेज़ॉन आपको प्रोवाइड कर रहा है, फैसिलिटी दे रहा है, आप उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे बल्कि आप खुद उन सर्विसेज को अपने क्लाइंट को दे रहे हो। अब इसकी और डिटेल में बात करें, व्हाट इज़ ए FBA फुलफिलमेंट बाय अमेज़ॉन। अमेज़ॉन के पास दुनिया का एक जदीद तरीन नेटवर्क है। अमेज़ॉन FBA की तकमील के साथ अपनी मसनूआत को अमेज़ॉन की तकमील वाले मराकज़ में महफूज करते हैं। फिर अमेज़ॉन कहता है कि मैं चुनता हूँ आपकी प्रोडक्ट को, मैं पैक करता हूँ, मैं आपके ग्राहकों के पते पे भेजता हूँ और हम आपकी मसनूआत के लिए कस्टमर सर्विस भी फराहम करते हैं। FBA आपको अपने कारोबार को बढ़ाने और ज़्यादा ग्राहकों तक पहुँचने में मदद करता है। ये इसका मॉडल है जी। आपने अमेज़ॉन को अपना सामान दे दिया, अमेज़ॉन ने उसको स्टोर कर लिया आपके लिए, वो इसके एवज आपसे चार्जेस वसूल करता है। अब कस्टमर ने उसको सिलेक्ट कर लिया, परचेज़ कर लिया। अब अमेज़ॉन जो है वो आपका सामान जो है वो आपके कस्टमर के घर तक पहुँचाएगा। अब उसके लिए उसको जो शिपमेंट पड़ती है, उसको जो किराया पड़ता है, वो अमेज़ॉन खुद पे करे क्योंकि उसने आपसे पहले ले लिया हो। दूसरा मॉडल है जी, आप चाह रहे हो पैसा कमाना, ठीक है, FBA के थ्रू आपने पैसे कमाने हैं, तो आप दूसरा स्टेप क्या करते हो कि एक ऐसी चीज़ को ढूंढते हो जिसकी पब्लिक में डिमांड होती है। इसी तरह फिर जो आप क्या करते हो उसका सप्लायर ढूंढते हो। सप्लायर ढूंढने के बाद आप उसको अमेज़ॉन के सेंटर में भेज देते हो। ख़रीद के अमेज़ॉन के सेंटर में भेजा, अमेज़ॉन ने क्या किया, आपकी प्रोडक्ट को शिप किया, आपके कस्टमर तक पहुंचाया, तो वहाँ से आपको पास क्या आया जी, उसका प्रॉफिट भी आ गया। ये एक दूसरा इसका मॉडल था, तो ये भी समझाना ज़रूरी था, इसलिए आपको ये बताया जी। व्हाट इज़ ए FBM फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट। सादा अल्फाज में वो तमाम सहूलियात जो FBA की वजह से मिलती हैं वो मर्चेंट खुद इनका ज़िम्मेदार होता है और ये नया कारोबार करने वाले के लिए मुश्किल अमल होता है। लिहाजा FBA को अहमियत दी जाए क्योंकि आप से उसके बदले में वो मुआवजा वसूल करता है। नहीं जी, ये FBM और FBA के मुतल्लिक जो है एक छोटा सा नमूना है जी, हम उसको देख लेते हैं। FBA में प्राइम एलिजिबिलिटी होती है जी, बेटर कन्वर्सेशन होती है जी, बाय बॉक्स का एडवांटेज आपको मिलता है, लेकिन FBM में बेटर मार्जिन आपको मिलता है जी, कंट्रोल ओवर इन्वेंट्री। जो आपका अमेज़ॉन ने इन्वेंट्री कंट्रोल करनी होती है वो आप खुद कर रहे होते हो, ठीक है। लोअर अमेज़ॉन फ़ीस, उसमें FBA में अमेज़ॉन की फ़ीसें ज़्यादा जा रही होती हैं, इसमें आपकी जो अमेज़ॉन की फ़ीसें होती हैं वो कम हो जाती हैं। स्टोरेज आपने नहीं देनी है, तो फिर आपने उनको वो जो शिपमेंट चार्जेस होते हैं वो नहीं देने होते, ठीक है। इसके अलावा और बहुत से भी होते हैं, उसको भी हम आके डिस्कस करेंगे, लेकिन ये आपको अंडरस्टैंड करवाने के लिए कि ये असल में होता क्या है, इसलिए आपको ये डायग्राम जो शो करवाई। आगे जी अमेज़ॉन के बिज़नेस के तरीक़ाकार क्या क्या होते हैं। अमेज़ॉन ड्रॉप शिपिंग है, अमेज़ॉन ड्रॉप प्राइवेट लेबल है, अमेज़ॉन होलसेल है। इसको हम आगे डिस्कस करते हैं ये क्या चीज़ है। अमेज़ॉन ड्रॉप शिपिंग के अंदर अमेज़ॉन की जो ये ई-कॉमर्स का एक मेथड है जिसमें बेचने वाला किसी कारखाने से या डिस्ट्रीब्यूटर से या सप्लायर की जानब से ऑर्डर लेता है, ठीक है। फिर वो सार्फ को प्रोडक्ट उसका अगर कोई सार्फ मतलब उसका कोई कस्टमर जो है या कंज्यूमर है उस प्रोडक्ट को परचेज़ करता है, तो ये क्या करेगा, वहाँ से ले लेगा, किसी कारखाने से उठाएगा या डिस्ट्रीब्यूटर से उठाएगा, किसी सप्लायर से उठाएगा और जिसने ख़रीदा होगा ये उसको पूरा कर देगा, उसको सेंड कर देगा। और ये जो तरीक़ाकार होता है इसको हम ई-कॉमर्स कहते हैं
اور یہ جو ماڈلز ہوتے ہیں ہمیں امیزون میں، ای بے میں اور شاپیفائی میں ملتے ہیں۔ امیزون پرائیویٹ لیبل ہے۔ امیزون پرائیویٹ لیبل کے اندر امیزون پہ ایسی پروڈکٹ ہم لوگ تلاش کرتے ہیں جس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے اور لوگ اس کو جو ہے وہ پسند کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم لوگ اس کے پروڈکٹ کے ریویو لیتے ہیں کہ لوگ اس کو کس حد تک اس کو جو ہے وہ پسند کر رہے ہیں۔ پھر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اس پروڈکٹ کی ہول سیل کو ڈھونڈتے ہیں، ہم اس کا جو سپلائر ہوتا ہے اس کو ڈھونڈتے ہیں۔ ڈھونڈنے کے بعد اس کے اوپر ہم اپنا نام اور پتہ لگا دیتے ہیں، اس پروڈکٹ کو ہم اپنے برانڈ کے ساتھ اصل اس کو بیچنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو وہ کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جو بزنس ہوتا ہے، ہمارا جو کاروبار ہوتا ہے، اس کی اپ گریڈیشن ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ امیزون کے اندر لوگوں کی جو ڈیمانڈ ہے وہ کس چیز کے اوپر ہے۔ اس کو ہم اٹھاتے ہیں، اٹھا کے اپنے نام سے اس کو بیچنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کو ہم امیزون پرائیویٹ لیبل کہتے ہیں۔ امیزون ہول سیل ہے۔ دنیا بھر میں صارفین کو لاکھوں مختلف مصنوعات کی فروخت کرنے کے لیے کوئی سسٹم چاہیے ہوتا ہے، تو امیزون ان کو ایک پلیٹ فارم جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے، جس میں لوگ جو 2 ملین سے زیادہ جو تھرڈ پارٹی سیلز جو ہوتے ہیں، سیلرز جو ہوتے ہیں وہ اس کے اندر ہوتے ہیں۔ وہ تھوک میں سامان کو اٹھاتے ہیں اور اٹھانے کے بعد وہ اپنے صارف کو یا ایک بزنس مین کو یا ایک ایسی جگہ جس میں زیادہ کوانٹٹی میں سامان چاہیے ہوتا ہے وہاں پہ پہنچا دیتے ہیں۔ تو ان کا سورس کیا ہوتا ہے؟ یا کوئی کارخانہ ہوتا ہے، یا کوئی سپلائر ہوتا ہے، یا کوئی ڈسٹریبیوٹر ہوتا ہے۔ تو وہاں سے یہ سامان کو اٹھاتے ہیں، بعض دفعہ یہ اپنے نام سے بھیجتے ہیں، بعض دفعہ کسی کے نام کو اٹھا کے اس کو آگے بھیجتے ہیں، یا تیسرے لفظوں میں یہ کہہ لو کہ یہ ایک مڈل مین بھی ہوتی ہے، پھر انہیں بلک میں سامان کو اٹھانا ہوتا ہے۔ جی اب ان دونوں میں ڈفرینس کیا ہے؟ جی ایف بی اے میں اور ڈراپ شپنگ میں، اس میں آسان الفاظ میں بنیادی فرق اس کا یہی ہوتا ہے کہ کسی کے سامان کے اوپر سمجھ لو قبضہ ہے۔ جب آپ کے پاس ڈراپ شپنگ کا آرڈر ہوگا تو آپ نے کسی دوسرے تجارتی مرکز سے سامان اٹھانا ہے جس کے آپ مالک نہیں ہیں، تو جو آپ کا سپلائر ہوگا یا گاہک ہوگا تو آپ ان کے درمیان میں ایک مڈل مین کی حیثیت سے کام کرو گے۔ تو آپ نے امیزون ایف بی اے کے پروگرام کو استعمال کرتے ہوئے آپ کو تجارتی سامان میں سرمایہ کاری کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ نے وہاں سے سامان اٹھانا ہے، اٹھانے کے بعد آپ نے اپنے کسٹمر کو یا کنزیومر کو بھیج دینا، اور اس طرح سے آپ کو امیزون کا جو گودام ہے اس میں اپنے سامان کو محفوظ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ آپ کسی تجارتی مال کے مالک نہیں ہیں، آپ سپلائر نہیں ہیں، آپ گاہک نہیں ہیں۔ آپ نے کسی کارخانے سے یا تجارتی مال کے سپلائر سے آپ نے سامان کو اٹھا کے اپنے گاہک کو آپ نے بیچنا ہوگا، تو آپ کا جو کردار ہے یہاں پہ وہ ایک مڈل مین کا ہے۔ یہ ایف بی اے کے جو پروس ہیں، یہ پرائم انرولمنٹ ہے، بائی باکس ایلیجیبلٹی ہے، امیزون فیلز آرڈر ہے، امیزون از ریسپانسبل فار دی پیکنگ، شپنگ، ریٹرنز اینڈ کسٹمر سروسز، پوٹینشیل فار لوور شپنگ ریٹ۔ یہ جی ایف بی اے کے پروس ہیں۔ اب ایف بی ایم کے پروس کو دیکھ لیتے ہیں۔ ہینڈ آن ایکسیس ٹو انوینٹری، جو آپ کا سامان کی جو انوینٹری ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ لوور کاسٹ اسپیشلی فار آئٹمس ود slower turns rate, faster turns rate, optional to enroll in seller fulfilled prime program۔ تو یہ ایف پی ایم کے ہیں۔ اب اسی طرح ٹائپس آف امیزون اکاؤنٹ، اس امیزون کے جو اکاؤنٹ ہیں وہ ویسے تو 2 قسم کے ہیں، لیکن اس کے اندر بھی کچھ ہمیں امیزون فیسیلیٹیٹ کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے اگر آپ 40 سے کم آئٹمس بیچ رہے ہو تو ہم آپ سے منتھلی جو سبسکرپشن فیس ہے وہ نہیں لیں گے، تو یہ ہمیں فائدہ ہو جاتا ہے اس کے اندر، اس لیے امیزون ہمیں بھی جو ہے وہ تھوڑا سا پروفٹ دیتا ہے، تو ہم بھی اس کو جو چیک کر لیتے ہیں۔ اب امیزون کے اندر ایک اونر اکاؤنٹ ہوتا ہے، ایک اس کا چائلڈ اکاؤنٹ یا سب اکاؤنٹ ہوتا ہے۔ امیزون چائلڈ اکاؤنٹ میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ کچھ ایڈمنسٹریٹرس کے رائٹس جو ہوتے ہیں وہ نہیں دیتے ہیں، یا اگر کسی ورچوئل اسسٹنٹ سے ہم کام لے رہے ہیں، یا کوئی ملازم ہے، یا کوئی شریک کاروبار ہے یا شراکت دار ہے، کوئی مینیجر ہے،
تو اس کو اس کی مرضی کے مطابق اس کو اس پورشن کی ایکسیس دے دیتے ہیں، تو اس میں ہمیں سارا اپنا اکاؤنٹ کھول کے دکھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، ان کو لاگ ان بنا کے دے دیتے ہیں، تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے جگہ پہ جو ہے اس کو ایکسیس کر کے تو اپنے اپنے اکاؤنٹ کی اپنے اپنے حصے کی جو ہے وہ انوینٹری یا اکاؤنٹ کو ڈیل کر لیتے ہیں۔ اب امیزون بنانے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ پہلے تو ہم جب اپنا اکاؤنٹ بناتے ہیں تو ہمیں اپنا جو بزنس کا ایڈریس ہے یا ای میل ہے وہ چاہیے، آپ کا کریڈٹ کارڈ جو ریچارج ہو سکے، جس میں مطلب آپ جو ہے وہ پرچیزنگ کر سکے، آپ کا گورنمنٹ آئی ڈی کارڈ یا جو آپ کا جو پاسپورٹ ہے اس کی ضرورت پڑتی ہے، ٹیکس انفارمیشن جو آپ دے رہے ہو، فون نمبر اور بینک اکاؤنٹ جس میں امیزون میں آپ کو پیمنٹ ٹرانسفر کرنی ہے، جب آپ کی کوئی چیز بکے گی تو اس کو اس نے ٹرانسفر کرنا ہے۔ امیزون کی جو پرائم فیسیلیٹیز ہیں اس کی جو سالانہ ممبرشپ ہے وہ $119 ہے، اسی طرح منتھلی فیس 12.99 ہے، اسی طرح امیزون پرائم ویڈیو کی جو فیس ہے وہ 8.99 ہے، مطلب $9 ہی ہوگی۔ امیزون پرائم اسٹوڈنٹ ود این اینول فیس $59 پر ایئر ہے۔ امیزون اسٹوڈنٹ ود منتھلی فیس 6.49 پر منتھ ہے۔ امیزون پرائم فار EBT کارڈ ہولڈر 5.99 پر منتھ ہے۔ امیزون کے اکاؤنٹ کے حوالے سے دوبارہ بات کرتے ہیں تو بیچنے والوں کی جو اقسام ہے اس کو ہم چیک کر لیتے ہیں۔ جو بیچتا ہے ان کے اندر کچھ اقسام ہے، ہول سیلر ہے، ریٹیلر ہے، ٹیکنیکل سیلر ہیں، انٹرنیٹ کے سیلر ہیں، یا آپ کے گلی محلوں والے کچھ ہوں گے، وہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا، آپ کی گلی میں 5-6 بندے وہ امیزون کے اوپر چیزیں بیچ رہے ہوں گے۔ امیزون ورچوئل اسسٹنٹ کے لیے کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے جو ہمارے پاس بہترین ویب سائٹ ہے وہ ای بے ہے، امیزون ہے، شاپیفائی ہے، علی بابا ہے، والمارٹ ہے، اسٹے ہے، ہوم ڈپورٹ ہے جی، ٹارگٹ ہے، بیسٹ بائی ہے، وائی فائی ہے۔ ہم ان چیزوں کو دیکھ کے اپنی چیزوں کو مطلب ان ویب سائٹ کو دیکھ کے ہم امیزون کی جو ورچوئل اسسٹنٹ کا جو میتھڈ ہے اس کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں، اور ای کامرس کا جو بائنگ سیلنگ کا جو اوور انٹرنیٹ بائنگ سیلنگ کا جو عمل ہوتا ہے ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور آخر میں جی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھا، اور اس چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ اس سے اچھی اور انفارمیٹیو جو ویڈیو ہے وہ آپ کو بھیجے۔ کویسچن ضرور لکھا کرو تاکہ آپ کے جو کویسچنز ہوں گے اس کو دیکھ کے ہم آگے ویڈیو بنائیں گے، تاکہ جو آپ کو مشکلات آ رہی جو سمجھ نہیں آ رہا وہ آپ کو بتایا جائے، اور آپ کے لیے جتنا زیادہ ہم لوگ مٹیریل دیں گے وہ آپ کے سوالوں سے ہم نے نکالنا، تو آپ نے پوچھنا تو ہم نے بتانا۔ بہت بہت شکریہ جی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔